बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ नेशनल न्यूज़ चैनल से ज़ियाउद्दीन चिराग। आज हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी है सुहेल जावेद साहब को, जो मुल्क के मरूफ तज्ज़ियाकार और सीनियर सहाफ़ी है। आज हम इनसे अमरीका ईरान के मुज़ाकरात के बारे में चंद सवालात करेंगे और साथ में मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर भी इनसे बातचीत करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सुहेल जावेद साहब, सबसे पहले आपका शुक्रिया। जी ज़ियाउद्दीन साहब, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया यहाँ जो मुज़ाकरात हैं उस पर बात करने के लिए, और मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पे मैं हाज़िर हूँ। जी जावेद साहब, ये बताएं, अमेरिका और ईरान का एक तरफ मुज़ाकरात हो रहे हैं और दूसरी तरफ दरियाए हरमुज़ को बंद कर दी गई है, तो क्या इसके असरात मुज़ाकराती अमल पर असरानंदाज नहीं होंगे? जी ज़ियाउद्दीन साहब, देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है, ज़ाहिर है कि एक मुज़ाकराती अमल शुरू है, और उसमें पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं आलमी अमन के हवाले से, दुनिया की बका के हवाले से, उसमें पाकिस्तान की फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और हमारे वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब दौरों पर भी रहे, बाहर भी गए, और मज़ीद भी दौरे इस हवाले से जो हैं उनके हो रहे हैं, और तमाम मुल्कों को एतमाद में लेके हमारे फ़ील्ड मार्शल वार जोन में भी गए ईरान में। फिर ज़ाहिर है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो गए, सऊदी अरब गए, सरदार साहब उनके साथ थे। इस तरह दीगर मुल्कों, कतर गए वो, दीगर मुल्कों के हुकाम और उनके सदूर, उनके वज़राए आज़म सबसे मिले और सबको एतमाद में लिया, ताकि दुनिया में जो है अमन हो। ऐसे में जैसे आपने कहा कि दरियाए हरमुज़ जो है उसको बंद कर दिया गया है। जी हाँ, बिल्कुल, ईरान की तरफ से इसे बंद कर दिया गया है, क्योंकि जो अमेरिका वहाँ पे उसकी नेवी वगैरह फ़ौज जो पड़ी हुई है वो अभी वहीं पे मौजूद है, और इस मुज़ाकराती अमल में चूँकि वो बैक फुट पे नहीं गए, वो मौजूद हैं, और दरियाए हरमुज़ के हवाले से ईरान ने, आप देखें, शुरू के मुज़ाकराती अमल में, क्योंकि उसमें मुज़ाकराती अमल में बड़ी पेशरफ्त हुई है, तो उसके तनाज़ुर में दरियाए हरमुज़ को जो है ईरान ने खोलने का ऐलान किया था। लेकिन इस ऐलान के बावजूद जो है अमेरिकन फ़ौजी और इसराइल की हिमायत याफ्ता फ़ौजी जो हैं वहाँ पे मौजूद थी, इसलिए एक टेंशन थी कि मुज़ाकराती अमल में ऐसा नहीं होना चाहिए। जैसे मुज़ाकराती अमल के आगाज़ में आप देखें, इसराइल ने जो है लबनान पे हमला कर दिया, जिसपे पाकिस्तान ने बड़ा सख्त एक्शन लिया, क्योंकि मुज़ाकराती अमल को इसराइल ने सबूताज करने की कोशिश की थी, और पाकिस्तान ने दो टोक पैगाम दिया। तो आप देखें, और फिर ईरान की तरफ से भी उस पर सख्त रद्द अमल आया, और उन्होंने मुज़ाकरात में बैठने से उस वक्त तक इनकार कर दिया था कि आप लबनान की जंग जो है वहाँ पे बैठ के इसको रोकें और इस पर मुज़ाकरात करें, जिसमें वो कामयाब भी रहा। लबनान देखिए, लबनान में जंग रुक गई, मायदा हो गया। तो ये चीज़ें ज़ाहिर हैं कि जब वहाँ पे लबनान में जंग बंदी हुई, मायदे के लिए बातचीत हुई, तो ज़ाहिर है कि मुज़ाकरात में जो पेशरफ्त होनी थी वो आगे बढ़ती रही, और बहुत सी चीज़ों पे इत्तेफाक हुआ है। अब सिर्फ यूरेनियम का मसला रह गया है कि यूरेनियम जो है ये किसके पास होगी, इस पे नुक्ते पे बात रुकी हुई है। बाकी इसके अलावा ये भी बड़ा अजीब है कि एक तरफ पाकिस्तान कोशिशें कर रहा है, इंसानियत को बचाने की कोशिशें कर रहा है, दुनिया की बका की कोशिशें कर रहा है। पाकिस्तान आलमी सतह पे आलमी का दाई बनकर उभरा है, दुनिया उसके किरदार को तस्लीम कर रही है, उसको सराह रही है। पाकिस्तान का सब्ज़ हिलाली परचम आज मशरिक़ व मग़रिब में लहरा रहा है। तो इससे मुल्क की वक़ार और सफारतकारी जो है वो तो बड़ी पीक पे है। यानी पहले हमारी अस्करी ताकत दुनिया ने देखी, अब सफारती ताकत देख रही है। अच्छा सुहेल जावेद साहब, ये बताएं, अगर मुज़ाकरात होते हैं तो इस बात की क्या गारंटी है कि अमेरिका या इसराइल दोबारा ईरान पर हमला नहीं करेंगे? जी ज़ियाउद्दीन साहब, देखिए, सबसे बड़ी बात तो ये है, ज़ाहिर है कि एक मुज़ाकराती अमल शुरू है, और उसमें पाकिस्तान की जो कोशिशें हैं आलमी अमन के हवाले से, दुनिया की बका के हवाले से, उसमें पाकिस्तान की फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और हमारे वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब दौरों पर भी रहे, बाहर भी गए, और मज़ीद भी दौरे इस हवाले से जो हैं उनके हो रहे हैं, और तमाम मुल्कों को एतमाद में लेके हमारे फ़ील्ड मार्शल वार जोन में भी गए ईरान में। फिर ज़ाहिर है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं वो गए, सऊदी अरब गए, सरदार साहब उनके साथ थे। इस तरह दीगर मुल्कों, कतर गए वो, दीगर मुल्कों के हुकाम और उनके सदूर, उनके वज़राए आज़म सबसे मिले,
اور سب کو اعتماد میں لیا تاکہ دنیا میں جو ہے امن ہو۔ ایسے میں جیسے آپ نے کہا کہ دریائے ہرمز جو ہے اس کو بند کر دیا گیا ہے، جی ہاں بالکل ایران کی طرف سے اسے بند کر دیا گیا ہے، کیونکہ جو امریکہ وہاں پہ اس کی نیوی وغیرہ فوج جو پڑی ہوئی ہے وہ ابھی وہیں پہ موجود ہے، اور اس مذاکراتی عمل میں چونکہ وہ بیک فٹ پہ نہیں گئے، وہ موجود ہیں، اور دریائے ہرمز کے حوالے سے ایران نے آپ دیکھیں شروع کے مذاکراتی عمل میں، کیونکہ اس میں مذاکراتی عمل میں بڑی پیش رفت ہوئی ہے، تو اس کے تناظر میں دریائے ہرمز کو جو ہے ایران نے کھولنے کا اعلان کیا تھا، لیکن اس اعلان کے باوجود جو ہے امریکن فوجی اور اسرائیل کی حمایت یافتہ فوجی جو ہیں وہاں پہ موجود تھی، اس لیے ایک ٹینشن تھی کہ مذاکراتی عمل میں ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ جیسے مذاکراتی عمل کے آغاز میں آپ دیکھیں اسرائیل نے جو ہے لبنان پہ حملہ کر دیا، جس پہ پاکستان نے بڑا سخت ایکشن لیا، کیونکہ مذاکراتی عمل کو اسرائیل نے سبوتاژ کرنے کی کوشش کی تھی اور پاکستان نے 2 ٹوک پیغام دیا۔ تو آپ دیکھیں، اور پھر ایران کی طرف سے بھی اس پہ سخت رد عمل آیا، اور انہوں نے مذاکرات میں بیٹھنے سے اس وقت تک انکار کر دیا تھا کہ آپ لبنان کی جنگ جو ہے وہاں پہ بیٹھ کے اس کو روکیں اور اس پہ مذاکرات کریں، جس میں وہ کامیاب بھی رہا۔ لبنان دیکھیں، لبنان میں جنگ رک گئی، معاہدہ ہو گیا۔ تو یہ چیزیں ظاہر ہیں کہ جب وہاں پہ لبنان میں جنگ بندی ہوئی، معاہدے کے لیے بات چیت ہوئی، تو ظاہر ہے کہ مذاکرات میں جو پیش رفت ہونی تھی وہ آگے بڑھتی رہی اور بہت سی چیزوں پہ اتفاق ہوا ہے۔ اب صرف یورینیم کا مسئلہ رہ گیا ہے کہ یورینیم جو ہے یہ کس کے پاس ہوگی، اس پہ نقطے پہ بات رکی ہوئی ہے۔ باقی اس کے علاوہ یہ بھی بڑا عجیب ہے کہ ایک طرف پاکستان کوششیں کر رہا ہے، انسانیت کو بچانے کی کوششیں کر رہا ہے، دنیا کی بقا کی کوششیں کر رہے ہیں۔ پاکستان عالمی سطح پہ عالمی کا داعی بن کر ابھرا ہے، دنیا اس کے کردار کو تسلیم کر رہی ہے، اس کو سراہ رہی ہے۔ پاکستان کا سبز ہلالی پرچم آج مشرق و مغرب میں لہرا رہا ہے، تو اس سے ملکی وقار اور سفارتکاری جو ہے وہ تو بڑی پیک پہ ہے۔ جی سہیل صاحب، آپ سے ایک آخری سوال کریں گے۔ امریکہ ایران جنگ کے بعد مشرق وسطیٰ میں کیا تبدیلیاں رونما ہو سکتی ہے، اس بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جی ضیاء صاحب، مشرقی وسطیٰ کی تبدیلیوں کے حوالے سے آپ کے سوال کے جواب میں یہی کہوں گا کہ مشرقی وسطیٰ میں جو تبدیلیاں ہیں وہ تو اس 40 روزہ جنگ کے دوران ہی واقع ہو چکی ہیں، اور یہ بہت بڑی بات ہے اگر دیکھا جائے اس 40 روزہ جنگ میں کہ مشرقی وسطیٰ سے امریکی اڈے تقریباً ختم ہونے کو ہیں 1 2 3 ملکوں کو چھوڑ کے، ان میں یہ ہوں گے UAE، ان میں سر فہرست ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے۔ آپ دیکھیں جب جارحیت کی گئی امریکہ اسرائیل کی طرف سے ایران پر، تو ایران نے جہاں جہاں سے اٹیک ہوئے ان اڈوں سے، چاہے وہ UAE میں تھے یا کسی اور ملک میں تھے مشرق وسطیٰ میں، عرب کنٹریز میں، تو آپ دیکھیں اس میں ایران نے اسی کو ہٹ کیا، اور مطلب ہے کہ ان کے اڈوں کو نشانہ بنایا۔ UAE میں دیکھیں انہوں نے اڈوں کو نشانہ بنایا، آپ سعودی میں دیکھیں، آپ یہ دیگر ممالک جو ہیں اس میں دیکھیں جو عرب کنٹریز ہیں، تو باقاعدہ یہ بہت بڑی تبدیلی ہے۔ اور یہ تبدیلی آپ دیکھیں سعودی عرب کی طرف سے دیکھیں ذرا، سعودی عرب کی جانب سے ان کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان صاحب کا سنیں آپ ان کی حالیہ پریس بریفنگ کو، جس میں انہوں نے واضح کیا ہے کہ ہماری ملک کی جو سلامتی ہے ہم اب دوسروں پر انحصار نہیں کریں گے، جن پہ ہمارا انحصار تھا ہم نے دیکھ لیا کہ انہوں نے کیا کیا، ان کی باتوں کا یہی مقصد تھا۔ اور انہوں نے یہاں تک طنزیہ انداز میں کہا کہ ٹرمپ پہلے اپنے آپ کو بچائیں۔ تو امریکہ کے کیمپ سے سعودی عرب نکل گیا ہے۔ اس کے بعد قطر بہت بڑا ملک ہے، قطر کو دیکھیں آپ، قطر بھی سعودی کیمپ سے نکل گیا، اور یہاں تک انہوں نے کہہ دیا کہ آپ مطلب ہے کہ اپنے اڈے جو ہے نا، اپنے فوجی یہاں سے لے جائیں، اور چلے بھی گئے۔ تو اثرات بڑے پڑے۔ ایک تو یہ ایک بہت بڑا فائدہ ہوا ہے مشرق وسطیٰ کو کہ وہاں سے تقریباً امریکی تسلط جو تھا وہ ختم ہو گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ سعودی عرب کے ساتھ ہمارا معاہدہ ہوا، اور وہی بیس جو پہلے امریکن وہاں پہ تھے، کنگ عبدالعزیز ایئر بیس کو آپ دیکھیے، اب وہ پاکستان کے کنٹرول میں ہے، اور پاکستان اللہ کے فضل سے
ان کی سلامتی کو یقینی بنانے کی پوری کوشش کرے گا۔ اسی طرح دوسرا فائدہ اس کا یہ ہوا کہ ایک نیا بلاک مشرقی وسطی میں بن گیا ہے، اور وہ بلاک ہے سعودی عرب کا، ترکی کا، قطر کا اور پاکستان کا۔ یہ بہت بڑی بات ہے، تو یہ بہت بڑی تبدیلیاں ہیں جو واقعہ ہو چکی ہیں، اور مزید تبدیلیاں بھی رونما ہوں گی۔ آپ دیکھیں گے آگے چل کے اس کو۔